रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ कि आप लोग जहाँ जहाँ पर होंगे खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, बिफोर इट कि हम सुप्रीम कोर्ट की तरफ आए एंड आज सुप्रीम कोर्ट में क्या क्या होता रहा, आज क्या खतों किताबत होती रही, दो छोटी छोटी खबरें जिनके ऊपर अलग से ब्लॉग किए जा सकते थे, बट I'm श्योर के बहुत सारे लोगों ने उससे हमसे पहले ही कर लिए हुए थे, लेकिन मैं सिर्फ मेंशन करता जाऊँ। एक कल से वो डोनट एंड एक नई कंट्रोवर्सी है इस्लामाबाद से ट्रस्टीज बेकरी वाली, उसके ऊपर डिटेल में क्या बात की जाए। बट आज इतना रश हो गया वहाँ पे कि इवेंचुअली उसको सील करना पड़ा या बंद करना पड़ा इस्लामाबाद पुलिस को। इतने लोग चले गए वहाँ पे डोनट्स लेने, शायद वेदर ऐसा था, शायद वो कल वाली जो वीडियोस हैं उसकी वजह से इतनी एडवर्टीजमेंट हो गई कि इवेंचुअली वो जो बेकरी है उससे कुछ देर पहले इस्लामाबाद पुलिस ने बंद करवा दिया, जाकर सील करवाई है, बंद करवाई है, कल तक बंद करवाई है। कुछ लोग कह रहे हैं जनाब कि ट्रैफिक वहां पे जाम इस कदर हो गई थी कि ट्रस्टीज को बंद करवाना पड़ा। एक चीज। नंबर 2 जो बहुत बड़ी खबर है बट वो वाइडली रिपोर्टेड थी, मैं इस पर बहुत ज्यादा डिटेल में बात नहीं करूंगा, वो थी रावलपिंडी वाला जलसा। उसके ऊपर इमरान खान साहब ने अब से कुछ देर पहले जब सहाफियों से चंद घंटे पहले बात करते हुए उन्होंने कहा जी कि जलसे की जो दरखास्तें हमने दी हुई थी परमिशन की, एनओसीज की, वो हम वापस ले रहे हैं। हमें पता है कि हमें इन्होंने परमिशन नहीं देनी और अगर देंगे भी तो शहर से बाहर किसी मवेशी मंडी या दूर दराज के इलाके में दे देंगे, लिहाजा हम वो एप्लीकेशन वापस लेके कल प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं। कल और परसों इस्लामाबाद, पिंडी और इन रीजन में हम स्पेसिफिकली पिंडी हम यहाँ पर प्रोटेस्ट करने जा रहे हैं। अब आ जाते हैं जो सबसे बड़ी स्टोरी है जिसके गिर्द मुल्क की सियासत घूम रही है, वो है सुप्रीम कोर्ट और वो खतों किताबत। कभी मंसूर अली शाह साहब की जानिब से खत जाता है, कभी काजी साहब की तरफ से खत वापस आता है, और अब जब मेयर वसीम मलिक साहब आपके सामने बैठे हुए तो इत्तलात ये है कि कोई खत मुनीब साहब का भी आने वाला है या रास्ते में है, कबूतर लेके उड़ पड़ा हुआ है। अब वो कबूतर कहाँ बैठता है और कितने बजे बैठता है ये कहानी अलग से, जब वो खत आएगा तो उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन आज फाइनली काजी फाइजा साहब ने मंसूर अली शाह साहब को जवाब दिया। उस जो पॉइंट्स उन्होंने टेकअप किए थे अपने लेटर के अंदर, उन पॉइंट्स के ऊपर तजादात क्या क्या हैं वो वसीम मलिक साहब भी सुप्रीम कोर्ट कवर करते हैं। बहुत अच्छा एनालिसिस है इनका, बहुत अच्छी निगाह रखते हैं ये सुप्रीम कोर्ट की सारी प्रोसीडिंग्स के ऊपर। मलिक साहब, उन खत में 1 by 1 जो पॉइंट्स मंसूर अली शाह ने टेकअप किए थे, शाह साहब ने टेकअप किए थे, उनको एड्रेस किया गया है। 1 by 1 भी नहीं उस हद तक, लेकिन जस्टिस मंसूर अली शाह ने एक फिक्रा जो वहां पे अदा किया कि वन मैन शो है आपका, और मैं इस तरमीमी ऑर्डिनेंस की लीगैलिटी को नहीं मानता, और आपने जस्टिस मुनीब अख्तर को क्यों कमेटी से निकाला, और जब तक ये कमेटी अपने ओरिजिनल फॉर्म में, यानी जस्टिस मुनीब अख्तर वाली कमेटी जो इस ऑर्डिनेंस से पहले की कमेटी थी, वो बहाल नहीं होती, मैं उसमें शरीक नहीं हूँगा, उस कमेटी के फैसलों को लेजिट नहीं मानूंगा। फिर उन्होंने ये भी कहा कि हाँ एक रास्ता है, आप फुल कोर्ट का इजलास बुलाएं, इस ऑर्डिनेंस को उससे अप्रूवल दिलवाएं और उसके बाद कमेटी में मैं शरीक हूँगा। तो आज के रोज चीफ जस्टिस काजी फायजी साहब ने कभी उस खत का जवाब दिया। अच्छा, अब यहाँ पे ना सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है। जस्टिस मंसूर खत लिखते हैं काजी फायजी साहब को, काजी फायजी साहब जवाब देते हैं, लेकिन उस सारे में डिस्कशन जस्टिस मुनीब है। और काजी फायजी साहब के खत के मंदरजात मैं आपके सामने रखता हूँ, और फिर मैं जो 11 वजूहात दी गई जस्टिस मुनीब अख्तर को निकालने की, उसके ऊपर 1 by 1 भी हम उसके ऊपर डिस्कशन करते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं 3 जावियों से देखता हूँ इस खत को। उसका पहला जाविया ये है कि जो काजी फायजीसा साहब हैं उन्होंने जस्टिस मंसूर और जस्टिस मुनीब से स्कोर सेटल करने के चक्कर में खुद को ही चार्जशीट कर दिया। और ये जो 11 वजूहात हैं काजी फायजीसा साहब की जानिब से लिखी गई, वो चीख चीख कर बता रही हैं कि ये जो तरमीमी ऑर्डिनेंस आया, इसके जो खालिक हैं वो खुद काजी फायजीसा हैं, और वफाकी हुकूमत ने काजी फायजीसा की ख्वाहिश पर ही ये तरमीमी ऑर्डिनेंस ले आए। अगर इफ यू कैन प्रूव दैट, हाँ, फैक्ट्स हम सामने रखें। बिल्कुल। और उसके बाद अब ये मैं जो स्टेटमेंट दे रहा हूँ, जब हम फैक्ट्स रखेंगे तो फिर नाज़रीन के ऊपर फैक्ट्स के ऊपर एनालिसिस है, ये कोई खबर नहीं है, ये फैक्ट्स को सामने रखते हुए एनालिसिस है। एग्जैक्टली। और जो दूसरा इसमें जाविया है वो ये है कि जब मैंने ये खत पढ़ा और उसमें वो 11 वजूहात पढ़ी, तो लोग उसे वजूहात का नाम दे रहे हैं, मैं इल्जामात का नाम दूंगा कि वो जस्टिस मुनीब के ऊपर इल्जामात हैं। ठीक है। और जब मैं वो पढ़ रहा था तो मुझे एक लम्हे के लिए यूं लगा कि जस्टिस मुनीब अख्तर कटहरे में खड़े हैं, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने उनके खिलाफ मिसकंडक्ट की कार्रवाई के सिलसिले में ये चार्जशीट उनके खिलाफ रखी है। एक चीज मजे की यहाँ पे ये है कि काजी साहब इंसाफ डिलीवर कर रहे थे, डिस्पेंस कर रहे थे, या जो को जजेस थे या जो बाकी जजेस थे उनके वो कंडक्ट के ऊपर नजर रखे। एग्जैक्टली। तो ये काम सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल ने करने का। और फिर इसमें एक और दिलचस्प बात वो ये भी है कि चाहे सुप्रीम कोर्ट का सीनियरिटी में 17वें नंबर वाला आखिरी जज ही क्यों ना हो, या फिर चीफ जस्टिस जो सीनियरिटी में पहले नंबर पे ये बराबर है, इनका स्टेचर एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स अलग है। एग्जैक्टली। एडमिनिस्ट्रेटिव पावर्स चीफ जस्टिस, लेकिन जज का स्टेचर बराबर है। हाँ। तो कैसे एक जज दूसरे जज को चार्जशीट कर सकता है? जो तीसरा इसमें जाविया वो ये है कि देखिए इस मुल्क की एस्टैब्लिशमेंट से लेकर इलेक्शन कमीशन से लेकर वफाकी हुकूमत से लेकर काजी फायजीसा और उनके हामी जजेस,
یہ 4 فریقین ہیں، ان کے اقدامات سے میں ایٹ لیسٹ اس بات پہ کنونس خود کو میں نے کر لیا ہے، میں ہو گیا ہوں مختلف سرکمسٹانشل ایویڈنسز کی بنیاد پہ کہ یہ چاروں فریقین جو اس وقت تمام تر اقدامات کر رہے ہیں وہ جا کے ختم ہوتے ہیں آئینی ترامیم کے اوپر، اور جسٹس منیب اختر وہ واحد فریق تھے جو شاید ان چاروں فریقین کے اس منصوبے میں کہیں نہ کہیں رکاوٹ ڈال رہے تھے۔ صرف جسٹس منیب نہیں، اور بھی ہیں لوگ جو ان کے خلاف ہیں؟ نہیں، وہ کمیٹی کی جو ساخت تھی نا، تو جسٹس منیب از ون آف دیم، ہم یہ کہہ سکتے ہیں مین سٹیک ہولڈرز تھے، اور وہ شاید اس سارے معاملے میں ان کے لیے مشکلات پیش آ رہے تھے۔ اب میں 1 بائی 1 وہ 11 وجوہات پڑھ دیتا ہوں۔ سب سے پہلے انہوں نے قاضی فیضی صاحب نے لکھا کہ سینئر جو جسٹس منیب اختر ہیں ان کا سینئر ججز سے رویہ انتہائی درست تھا۔ اب یہ جو اردو کا لفظ ہے نا درست، میں بھی ڈکشنری تو لبے ہے، ہاں، تو اب اس کا جو لفظ ہے وہ بڑی معذرت کے ساتھ مطلب بدتمیز کہہ رہے ہیں دوسری آپ یوں کہہ لیجئے کہ جو ایک اور لفظ نکلے گا وہ یہ کہ جیسے ایک ایسا انسان جو انتہائی غسیلہ ہے، جس کا رویہ غیر مناسب ہے، ہم اس کو غیر معقول مطلب میں نے ڈکشنری سے بڑی درست کی یہ ایک ٹرم نکالنے کی کوشش کی، تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے معنی یہی نکلتا ہے کہ انہوں نے غیر معقول، مطلب دیکھیں اب یہ الفاظ اس طرح سے لکھے گئے۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے لکھا اسی ہی وجوہات میں سے جو الزام ہے کہ ان کو کمیٹی سے الگ جسٹس منصور علی شاہ آپ کے اصرار پر کیا ہے، میں نے آپ کے منصور علی شاہ صاحب کے اوپر، یعنی اب انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے اوپر ایک اور الزام بھی لگا دیا آپ کے کہنے کے اوپر۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیے، اگر جسٹس منصور علی شاہ کے اصرار پر جسٹس منیب اختر کو کمیٹی سے الگ کیا گیا تو اس کا مطلب ہے ترمیمی آرڈیننس نہیں آیا پھر۔ ترمیمی آرڈیننس میں تو یہ اختیار چیف جسٹس کو دیا گیا تھا۔ اور دوسرا، اگر جسٹس منصور علی شاہ نے اصرار کیا کہ جسٹس منیب کو نکال دیں تو پھر قاضی فیض صاحب نے جسٹس منصور علی شاہ کی بات مان لی، اور اگر ایسا ہوا تو جسٹس منصور علی شاہ جسٹس منیب اختر کی حمایت میں خط کیوں لکھ رہے ہیں؟ جو دوسرا آگے پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ قانون کے تحت آپ اس بات کا سوال مجھ سے نہیں پوچھ سکتے کہ چیف جسٹس کو کس جج کی کمیٹی میں شامل کرنا چاہیے اور کس کو نہیں کرنا چاہیے۔ پہلے 2 کلیریفیکیشن آ چکی ہیں، آگے چل کے پھر کلیریفیکیشن آئیں گی، لیکن بیچ میں ایک پوائنٹ بھی ایڈ کر دیا کہ مجھے پوچھ نہیں سکتے، لیکن آپ بتا رہے ہیں وہی کہہ رہا کہ پہلے کلیریفیکیشن بھی آ گئی۔ اچھا، پھر آگے کہتے ہیں جسٹس منیب اختر کو کمیٹی میں شامل نہ کرنے کی وجوہات آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر کوئی ناراض ہو جائے۔ اب یہاں چیف جسٹس کی کہ آپ کے کہنے پہ نکال رہا ہوں لیکن آپ ناراض بھی نہیں، یہاں پہ میں اسے ایک اور اینگل سے دیکھتا ہوں۔ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ایک قانون ہے، چیف جسٹس اس قانون کو اس قدر سنجیدگی میں لے رہے ہیں کہ انہوں نے سینئر پیونی جج نے جو اس قانون کے اوپر اعتراض کیا ہے اس پہ وہ میرے نزدیک اس پوائنٹ میں تمسخر اڑا رہے ہیں کہ کوئی شاید ناراض ہو گیا ان سے، لہٰذا وہ اگر کسی کے ناراض ہونے کا ڈر نہ ہوتا تو وہ جواب نہ دیتے۔ اچھا، آگے پھر انہوں نے کیا کہا کہ جسٹس منیب اختر نے پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کی سخت مخالفت کی تھی، یعنی وہ جب اوریجنلی آیا تھا۔ اب اس کا کیا مطلب ہے کہ ایک قانون جو مجھے ناپسند ہے لیکن لا آف دا لینڈ ہے، وہ قانون ہے، اس کا فائدہ مجھے ملنا چاہیے جتنا مجھے باقی۔ یہاں پہ رک جائیں، یہاں پہ ایک اور پوائنٹ آ گیا نا کہ اگر ہم یہ جو پوائنٹ انہوں نے ٹیک اپ کیا ہے قاضی صاحب نے، اس کے اوپر ریسنٹلی ایک وہ چیز جس کے اوپر ہم بار بار بات کرتے آ رہے ہیں، آرڈیننس، کہ قاضی صاحب پارلیمان پھر بند کر دیا آرڈیننس، اب خود آرڈیننس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ دیکھیے دونوں چیزوں کو پیرلل لے کے چلنا کہ جہاں پر باقی صحافی تنقید کر رہے ہیں، قوم پوری تنقید کر رہی ہے کسی چیز کے اوپر، اسی طرح ایک پوائنٹ یہ بھی ہے کہ ماضی میں وہ اس کے خلاف تھے بڑے، لہٰذا اس لیے اب ہم اسے کمیٹی میں شامل۔ تو یہ اچھا، بڑی معذرت کے ساتھ یہ میری اپنی ذاتی رائے ہے، یہ جو ہے نا انتہائی غیر ضروری تھا اور کوئی انتہائی نان سینس قسم کے یہ ریپلائز ہیں، یعنی اس کی کوئی مجھے سینس نہیں بنتی، جسٹس ضرورت بھی نہیں تھی، ایسا سینس سے زیادہ ضرورت بھی نہیں تھی ایٹ دس پوائنٹ۔ اچھا، پھر آپ آگے دیکھیے کہ جسٹس منیب اختر ان 2 ججز میں سے تھے جنہوں نے مقدمات کے بوجھ سے لاپرواہ ہو کر گرمیوں کی چھٹیوں کی وہ کہتے ہیں پوری تعطیلات کی۔ یہاں پہ رکتے ہیں، مجھے ویسے میرا حافظہ بہت کمزور ہے، شاید بزرگ ہو گیا، بوڑھا ہو گیا ہوں۔ کوئی ایک جج صاحب تھے وہ جو کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر والے سارے کہانی کے اندر ساروں نے کام ہی نہیں کیا تھا۔ وہ چھوڑ دیجئے، اس سے بھی آگے بڑھیے۔ قاضی فیضی صاحب اپنے پورے ٹینیور میں ہر سال گرمیوں کی چھٹیوں میں اسپین جاتے ہیں۔ نہیں، لیکن وہ ایک سال کام بھی جو نہ کیا تھا، وہ 6 مہینے کا تقریباً وقت تھا جب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ آیا، وہ چیمبر ورک میں بیٹھ گئے، تو تب کچھ بھی کیس نہیں لگا ہوا۔ میں بتاتا ہوں، آگے چل کر اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں، لیکن یہ کسی آئین پاکستان میں تو لکھا ہوا نہیں ہے نا کہ گرمیوں کی چھٹیاں ہونی چاہیے، رولز میں لکھا ہوا ہے۔
सुप्रीम कोर्ट के सारे जज बैठ के बैठे बुलाएं फुल कोर्ट और छुट्टियां खत्म कर दें। और ये खुद हर साल स्पेन जाते रहे हैं गर्मियों की छुट्टी, लेकिन तब वो कहते हैं जरूरी केसेस देना होंगे अब और जरूरी कौन से केसेस हैं मैं वो भी बताता हूँ, फिर छोड़ दीजिए यही गुज़श्ता जो बरस गुजरा है 15 तारीख सर्दियों की छुट्टियां होती हैं 15, और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो है ना वो सॉरी काजी फजीसा साहब जो है वो 15 दिन के लिए भी स्पेन पहुंचे थे अपनी एरिया के साथ। फिर उन्होंने कहा हमें छुट्टियों पे कोई एतराज नहीं है, मतलब जस्टिस मुनीब अख्तर तातीलात के दौरान वो अदालत के काम करने के लिए तो दस्तयाब नहीं थे, लेकिन कमेटी मीटिंग्स में शिरकत पर इसरार करते थे, जो कि अगले सीनियर जज जैसे याह्या अफरीदी पर इनका अदम एतमाद है। अब मुझे एक बात बताएं, वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है उसके जो सेक्शन 5 का सब सेक्शन 2 है जो ये कमेटी तश्कील देता है, वहां पे कहीं नहीं लिखा कि अगर एक जज दस्तयाब नहीं है तो अब उनकी जगह कोई और सीनियर जज, वहां लिखा हुआ है कि 3 सीनियर 3 जजेस होंगे। काजी फजीसा साहब यहां अपने पसंदीदा कानून की खिलाफ वर्जी करते पाए गए हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर जब छुट्टियों पे थे तो काजी फजीसा साहब यहां चाहते हैं कि वो उस वक्त छुट्टियों पे थे तो कमेटी में भी ना आते, मैं अपनी मर्जी का कोई और जज शामिल करता और अपनी मर्जी के फैसले बना ले उसका। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कहता है कि अर्जेंट मुकदमात 14 रोज में समाअत के लिए मुकर्रर होंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने दरखास्त गुजारों के आईनी और कानूनी हक के खिलाफ अर्जेंट आईनी मुकदमात सुनने से इनकार किया और छुट्टियों को फोकियत दी। मैं आपको बताता हूं किस तरफ तवज्जो दी जा रही है। 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फैसला, 15 जुलाई को रिव्यू, 18 जुलाई को कमेटी का इजलास। काजी फजीसा के नजदीक वो जो से पहले अर्जेंट नोयत के मुकदमात थे उनमें से एक मुकदमा था रिव्यू का, और जस्टिस मुनीब ने वो कहते हैं कि अपनी छुट्टियों पर आईनी जो हमारी ड्यूटी थी उसे फोकियत दी। यानी मुझे आप एक बात बताएं कि काजी फजीसा अगर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत 14 रोज में मुकदमात की समाअत के इतना ही ख्वाह है तो ये जो 8 फरवरी का बल्ले का निशान का रिव्यू, 8 फरवरी के इलेक्शन में धांधली के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आईनी दरखास्त 9 मई 23 जुलाई 2023 को दरखास्त पड़ी है, अभी तक पड़ी हुई है, किसी कमेटी के एजेंडे में नहीं थी। क्या वो आईनी नोयत के मुकदमात नहीं है, मुफाद अमा के नहीं है? तो सिर्फ काजी फजीसा यहाँ पर जस्टिस मुनीब को टारगेट कर रहे हैं कि उन्होंने रिव्यू नहीं लगाया। नहीं, लेकिन रिव्यू लग क्या सकता है, डिटेल जजमेंट तो आई, लेकिन उन्होंने फिर भी टारगेट कर दिया ना, ऐसे ही। अच्छा, फिर सुप्रीम कोर्ट की रिवायत के बरक्स अपने सीनियर जजों यानी एडहॉक जजेस को एहतराम न किया। सीनियर जजेस यानी एडहॉक जजेस को ऐसे 1100 मुकदमात की समाअत तक महदूद रखा। एडहॉक जजेस को शरीयत एपलेट बेंच के मुकदमात भी सुनने नहीं दिए गए। अगर जस्टिस मुनीब अख्तर के पास ये डाइसेंट का अख्तियार है ना यार, कानून ने उसे दिया है, और वो आप इन्हें जाती मुकासद के लिए क्योंकि एडहॉक जजेस आपके दोस्त थे, क्योंकि एडहॉक जजेस ने आपके रिव्यू में जब आपके ऊपर ये पूरा फुल कोर्ट का फैसला था उसके खिलाफ रिव्यू आया था, जब आप इस रेफरेंस की सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस फेस कर रहे थे, तो आपने जिन जजेस ने आपके फेवर में उस वक्त आपको बचाया तो आपने बाद में उनको क्या किया, अकोमोडेट किया कहीं ना कहीं, किसी को जुडिशल कमीशन में, किसी को एडहॉक जजेस की उसमें। तो काजी फजीसा साहब कह रहे हैं कि उनके दोस्तों को कुछ नहीं कहना चाहिए। ये तो अच्छी हालत है दोस्तों के दो। अब अगला पॉइंट, जस्टिस मुनीब अख्तर ने कमेटी के एक मुअज़्ज़िज़ रुकन से गैर शाइस्ता, दुरुस्त और नामुनासिब रवैया अख्तियार किया, जिसमें तमाम चीफ जस्टिस भी शामिल थे और सीनियर 3 जज भी हिस्सा थे। अच्छा, यहाँ काजी फजीसा साहब जिस जानिब इशारा कर रहे हैं ना, वो गालिबन 10 सितंबर का जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की वो जो एक रूल्स मेकिंग कमेटी का इजलास था ना, उसमें से जस्टिस मुनीब अख्तर ने वॉकआउट किया था। काजी फजीसा साहब उसको रेफर कर रहे हैं। जस्टिस मुनीब को सारे मामले में मौक़िफ़ क्या था? उन्होंने कहा कि आप यहाँ बैठकर 175 में जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में रूल्स कर रहे हैं, वफाकी हुकूमत आईनी तरमीम के लिए बात तोड़ रही है, तो इस मामले को सेटल डाउन वेट करें। वो जब किसी ने नहीं मानी एहतजाज में वॉकआउट कर गए, क्या जस्टिस मुनीब अख्तर का वो प्रिंसिपल स्टैंड बाद में दुरुस्त साबित नहीं हुआ जब वफाकी हुकूमत ने पूरी कोशिशें की आईनी तरमीम के लिए? और उसके बाद उसी मीटिंग में जस्टिस याह्या अफरीदी ने जस्टिस मुनीब अख्तर के वॉकआउट के बाद एजी से पूछा कि आप जरा अपनी क्लैरिटी कीजिए, वफाकी हुकूमत की पोजीशन क्या है। वहां पर अटॉर्नी जनरल ने भी गलत यकीन कहा कि उनके इल्म के मुताबिक कोई आईनी तरमीम नहीं होगी। आप पूछ भी नहीं सकते। अच्छा, अब यहाँ पे मुझे थोड़ी सी आपने इजाजत देनी है। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कमेटी के एक मुअज़्ज़िज़ रुकन से गैर शाइस्ता, दुरुस्त और नामुनासिब रवैया, दुरुस्त। अब मुझे एक बात बताएं, मैं इसके ऊपर मजीद कुछ नहीं कहता। हमारे नाजरीन से गुजारिश है मेरी, आपसे भी गुजारिश है, सुप्रीम कोर्ट के यूट्यूब चैनल पे जाएं, वेबसाइट पे जाएं। मैं आपको कोई स्पेसिफिक केस नहीं कह रहा, आपने अपनी मर्जी की कोई वीडियो उठानी है, कोई उठानी है, और आपने सिर्फ 15 मिनट देखना है, और उसके बाद फैसला आपने करना है
کہ درست یعنی کہ رائے صاحب تھوڑا سا اسے فلٹر کر رہے ہیں. میں نے جو کہا وہ میں آپ سن چکے ہیں. درست کون ہے؟ قاضی فیض صاحب ہیں یا جسٹس منیب اختر ہے؟ نامناسب رویہ قاضی فیض کا ہے یا جسٹس منیب اختر کا ہے؟ اور یہ جو بات ہے نا کہ اپنے جو سینئرز کی عزت نہیں کرتے جسٹس منیب اختر، جسٹس 2018 سے وہ جو بابا رحم تھے جنہیں ہم کہتے تھے، کیا نام تھا ان کا، وہ جسٹس ثاقب نثار، جسٹس ثاقب نثار سے لے کر جسٹس گلزار سے لے کر جسٹس کھوسا سے جسٹس بندیال، میں نے وہ آڈیو اپنی کانوں سے سن رکھی ہے جو پبلک نہیں ہوئی تھی، لیکن میں نے وہ سن رکھی ہے کہ قاضی فائز صاحب گرمیوں کی چھٹیوں پہ ہوتے ہیں، جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوتا ہے، وہ وہاں سے ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوتے ہیں اور اس میں گرما گرمی ہو جاتی ہے، اور وہ جسٹس بندیال کو پڑھنے کے لیے مان بھی لوں نا کہ یہ 11 الزامات جسٹس منیب اختر کے اوپر درست ہے، اور پھر بھی یہ درست، نامناسب اور سینئر کی عزت والے، اگر اس پیرامیٹرز پہ میں جاؤں نا تو قاضی فائز صاحب غالباً 1 آؤٹ آف 10 ہوں گے، اور جسٹس منیب کہیں لسٹ میں بہت پیچھے ہوں گے. تو یہاں مسئلہ صرف یہی ہے کہ آپ نے ایک مسئلہ کمیٹی سے نکالنا تھا، ان کیس کمیٹی سے نکالنا تھا اور 63 لگنا تھا، اور آپ اس طرح کی جو ایک irrelevant سی بڑی معذرت کے ساتھ نان سینس قسم کی یہ جو لاجک دے رہے ہیں، اس سے آپ خود آپ کا پورا کریئر اس سے بھرا پڑا ہے یار. بٹ یٹ اگین لیٹ می کلیریفائی ون تھنگ، ہم اس پوائنٹس کے اوپر بات کریں، وی آر ناٹ پرسن اسپیسیفک، ہم کنڈکٹ کے اوپر بات نہیں کر سکتے، ہم فیصلوں کے اوپر بات کر سکتے ہیں. یہ ایک فیصلہ ہی ہے نا کہ آپ کی ڈائریکشنز آ گئی، آپ کی، اور اس پہ ہم کوئی اپنی ذاتی رائے بھی نہیں دیتے. ماضی میں موصوف نے جو کچھ خود کیا، فیکٹ سامنے ہم وہ سامنے، کانٹرڈکشن جو تھی وہ صرف آپ کے سامنے. اچھا پھر آخر میں انہوں نے اب کیونکہ 4 صفحات کا جو خط کا مندرجات ہیں، سب سے پہلے تو خط یہ ہمارے پاس سارا دن تھا نہیں، ہم ہوا میں تھے، لیکن وہ جو خبر جہاں لگی، جہاں جس صحافی نے، ہمارے صحافی دوست نے، سینئر صحافی، انہوں نے چھاپی، تو میں بڑا پر امید تھا کہ یہ خبر 100% کنفرم ہے. اور پھر جب میں نے نا وہ ورڈنگ پڑھی نا، یہ درست، میں نے سوچا کہ ایک صحافی کو ذرائع سے خبر ملتی ہے نا، تو درست کا لفظ اس کے وہم و گمان میں دور دور تک نہیں، کاپی پیسٹ کا ہے. اور مجھے اس وقت کبھی یقین تھا کہ یہ جو 11 نکات وہاں پہ لکھے گئے ہوں گے نا لیٹر میں، اس صحافی کے پاس لیٹر ہے، وہ کرٹسی میں فی الحال نہیں دے رہا، وہ تھوڑی دیر بعد لیٹر منظر عام پہ لائے گا. اس نے کیا کیا، اس نے گوگل ٹرانسلیشن کیا، تو وہ جو درست ہے نا وہ وہیں سے نکلا ہے. تو میں صرف اسے ایک نقطے پر، ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا تھا کہ یہ خبر بالکل درست ہے، اور اب 4 صفحات کا خط بھی آ گیا، اور اب انہوں نے مزید کا ایک نقطہ مزید بھی آ گیا. قاضی فائز صاحب نے یہاں پر فرمایا جسٹس منصور علی شاہ سے کہ میں آپ کو عوام کے وسیع تر مفاد میں کمیٹی میں واپس آنے کی دعوت دیتا ہوں، اور میں یقین رکھتا ہوں کہ آپ ان کلیریفیکیشنز کے بعد کمیٹی میں واپس آئیں گے، تاکہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ عوامی، ہمارے اس ملک کی عوام کے لیے جو انصاف کا ایک آپ کیا لیجیے معیار ہے یا پھر ایک پروسیس ہے، اس کو مزید کنٹینیو رکھیں. ناظرین اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو.